बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद ज़ुबैर खान। खुश आमदीद कहता हूं दोस्तों आपको छच के रंग चैनल में। तो दोस्तों माशाल्लाह पहले जिस तरह बताया था कि भैंसों के ऊपर कवरेज अभी बिल्कुल शुरू करने लगे हैं, तो आज माशाल्लाह ठीक है मधरोटा की जगह पर आए हैं। गांव है माशाल्लाह गोंदल मंडी के बिल्कुल साथ दोस्तों, ठीक है। तो सहफर रहमान भाई के डेयरी फार्म के ऊपर आए हैं। बेहतरीन भैंसे बेहतरीन क्वालिटी की यहाँ पर मौजूद हैं दोस्तों। इंशाल्लाह टोटल आपको बताएंगे, ताज़ा 3 अपडेट्स देंगे, भैंसों के हवाले से मुकम्मल शौक करवाएंगे दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, भाई का इंटरव्यू भी करेंगे और इंशाल्लाह आपको मुकम्मल शौक भी करवाते हैं। जुड़े रहिए मेरे साथ। तो माशाल्लाह दोस्तों साथ साथ पहले मैं आपको ब्रीडें चेक करवाता हूँ जी। शौक कीजिए, बेहतरीन ब्रीडें, टोटल आपको रेट्स इन्फॉर्मेशन भी देंगे दोस्तों। लेकिन पहले आप यहाँ से दोस्तों शौक कीजिए, जानवर चेक कीजिए माशाल्लाह। एक एक करके मैं आपको मुकम्मल चेक करवाता हूँ, फिर ऑनर से बात करेंगे, दुआ सलाम करेंगे। अक्सरियत मुझे जो अभी तक नजर आई है माशाल्लाह गब्बन भैंसों की है, ठीक है। यहाँ से भी आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये पहले दोस्तों आप शौक कीजिए माशाल्लाह एक एक करके। टोटल भाई से रेट से इन्फॉर्मेशन आपको देंगे। पहले मेरा मकसद है आप जानवर अच्छे तरीके से चेक करें, क्वालिटी चेक करें माशाल्लाह, ठीक है। फिर इसके बाद आपको नेक्स्ट टोटली इन्फॉर्मेशन देंगे। तो जुड़े रहिए मेरे साथ माशाल्लाह, ठीक है। ये कोशिश करेंगे जितना डिस्काउंट आप भाइयों के लिए हो सका करवाएंगे, ठीक है। साथ साथ एक और बात बताऊं दोस्तों, डेयरी के ऊपर आपके कम से कम ये फायदा होगा कि जिस तरह मंडी में अक्सर हो जाता है बच्चा और जानवर और, तो ये यहाँ पे चक्कर नहीं होती। अभी हम ऑनर से बात करते हैं जी। सैफुर रहमान भाई इस वक्त मौजूद है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम सैफ भाई, क्या हाल है? ठीक हो? खैर खरीदी जी माशाल्लाह। कितनी मछलियाँ जी आज अवेलेबल? आज 8 बजे टोटल दोस्तों 8 भैंसे हैं जी, ठीक है। गब्बन लहरियाँ एक लहरी मारी दोस्तों 7 दिन में जो है वो गब्बन है, बाकी एक जो है माशाल्लाह तारीस हुई है। और पैकेज माशाल्लाह अच्छा पैकेज देना है। अच्छा और बाकी हर वक्त अवेलेबल होनी है डेयरी में, हर वक्त हफ्ते से 2 बार माल देना आता है माशाल्लाह। बाकी इंशाल्लाह कोई भाई अगर चीज पसंद करना है, ठीक है, वो अपना यहाँ विजिट करने हैं डेयरी होते आन के चेक कर, ठीक है। चवाई करा है क्या 2 टाइम चवाई करने हैं जी, कोई तसल्ली दोस्तों ऐसी कोई बात भी नहीं। मैंने आपको बताया पक्का फार्म है इंशाल्लाह, तो चीजें आपको सैफ भाई बेहतरीन प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। सैफ भाई आओ जी लाल सा डिटेल दो। तो सैफ भाई से दोस्तों हम टोटल अभी पूछते हैं। पहले इसीलिए शो करवाया था दोस्तों, जानवर आप देखें माशाल्लाह क्वालिटी चेक करें, ठीक है। अच्छा चीचावतनी से, तो दोस्तों आज ही चीचावतनी जो किस टाइम आज पहुंचा है, कल पहुंचा है माल जी? आज सुबह ही पहुंचा है जी। तो पहले ये देखें दोस्तों, ये माशाल्लाह पहले नहीं या धुआ मारा है दोस्तों, पहले फर्स्ट टाइमर यहाँ से आपको चेक करवाते हैं। दंदों छिकी है जी, यहाँ से देखें जी दोस्तों माशाल्लाह पहला है फर्स्ट टाइमर, ठीक है। ये हवाना आप यहाँ से चेक कर सकते हैं दोस्तों माशाल्लाह। ये देखें, चलाकर आपको दिखा देते हैं, बाकी डिमांड रेट्स ले लेते हैं भाई से, ठीक है। ये यहाँ से भी अभी आप शौक कीजिए, ठीक है। बेहतरीन ब्रीड माशाल्लाह। टोटल दोस्तों आपको बताते हैं कितने तारीख कटनी है तकरीबन अंदाजा 8 से 9 दिन दोस्तों लेती है, ठीक है। अच्छा डिमांड तकरीबन की आपने उसने जी 4.5 दोस्तों डिमांड हो रही है। कमी बेशी हो वैसी रेट से प्यार मोहब्बत तमाम दोस्तों रेट्स में कमी बेशी हो जाएगी, रेट्स फाइनल नहीं है दोस्तों, ठीक है। ये माशाल्लाह नेक्स्ट दोस्तों आपको बताते हैं जी, चेक कीजिए। ये जी सेकंड टाइमर है पहला ने पहला दोस्तों फर्स्ट टाइमर माशाल्लाह, क्या बात दोस्तों, नज़ारा कीजिए, क्वालिटी देखें जी। फर्स्ट टाइमर पहला दोस्तों। और हवाना यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ। थन नॉर्मली जिस तरह होते हैं भैंसों के, आपको पता है बड़े थन होते हैं, मुट्ठी भर थन दोस्तों। यहाँ से भी आप देख सकते हैं जी माशाल्लाह, ठीक है। चेक करवाते हैं कितने तारीख कटनी है जी दोस्तों? 6 से 7 दिन लेती है जी माशाल्लाह, यहाँ से आप देख सकते हैं। और दंदों चौगी है, यानी कि लंबी ब्रीडिंग के लिए दोस्तों बेहतरीन ब्रीडें, बेहतरीन जानवर माशाल्लाह, ठीक है। तो दोस्तों रेट भाई से ले लेते हैं। की रेट आखिरी होगी इसमें? 470 कमी पेशी होती है, कमी पेशी दोस्तों सब में हो जाएगी 470। नेक्स्ट दोस्तों आपको दिखाते हैं जी, ठीक है। इधर दंदो छिगी है, ठीक है। चलाकर आपको दोस्तों यहाँ से भी देख सकते हैं। हवाना वाइज दोस्तों चेक कीजिए, ठीक है। जगह थोड़ी सी शार्ट है, ठीक है। बाकी आपको चलाकर भी दोस्तों चेक कराते हैं। बुजुर्ग माशाल्लाह बैठे हुए हैं हमारे, ठीक है। साथ साथ आपको ये शौक भी करवा रहे हैं, तो चेक कीजिए, ठीक है। ये अच्छा ये कितने दाने कटनी है दोस्तों? 9 से 10 दिन लेती है जी, छिकी है, ठीक है। अगर डिमांड की तरफ आए
تو دوستوں بتا دیتے ہیں ڈیمانڈ کی آپ نے اس کی یعنی 580 مانگ رہے ہیں 580 ہو رہی ہے ٹھیک ہے کمی پیشی ہو کمی بیشی ہو ویسی باقی انشاءاللہ ہر چیز کی گارنٹی ہے بھائی گارنٹی ہر شہر ماشاءاللہ یہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے بالکل حسین نیکسٹ دوستوں آپ کو بتاتے ہیں تو نیکسٹ دوستوں بریڈ چیک کیجئے جی ٹھیک ہے باقی صاحب بھائی سے ٹوٹل انفارمیشن لیتے ہیں صاحب بھائی ای دندو جی ہاں جی پوری ہے ابھی پوری ہے جی ٹھیک ہے اچھا صاحب بھائی کتنے دن کرنی ہے جی یہ تقریباً 6 دہاڑے کرنی ہے 5 سے 6 دن لیتی ہے دوستوں یہ کتنا وارا ہے یہ تقریباً تیسرا چوتھا وار ہے تیسرا چوتھا وارا ہے جی دوستوں اس کا ٹھیک ہے یہاں سے دیکھتے ہیں تیسرا سے چوتھا سب کا ملکنگ ریکارڈ کتنا ہے جی تقریباً اس کا ملکنگ ریکارڈ 14 سے 15 لیٹر سب کا ملکنگ ریکارڈ ہے ڈیمانڈ کی آپ نے جی 470 دوستوں ڈیمانڈ ہو رہی ہے جی 470 ٹھیک ہے کمی پیشی تمام میں ہوئی دوستوں نیکسٹ بریڈ چیک کیجیے جی ٹھیک ہے یہ تو آپ کو بتا چکے ہیں جس طرح پہلے ہی ماشاءاللہ 7 گبن بیٹھے ہیں یعنی کہ بالکل گبن ورائٹی اویلیبل ہے ٹھیک ہے اچھا سر بھائی گندو بندو پوری ہے یہ پوری ہے ٹھیک ہے کتنے داڑے ہیں تقریباً اس میں کتنے دن کرنی ہے تقریباً 9 دہاڑے 8 سے 9 دن دوستوں لیتی ہے یہاں سے بھی چیک کروا دیتے ہیں جی حوالہ دیکھ سکتے ہیں ڈیمانڈ کی آپ نے اگر ایسی ڈیمانڈ نہیں کر پاؤں جی 480 تو دوستوں نارملی ابھی تک 4 کی رینج کا مال ہے اس میں پیار محبت تمام میں ریٹس میں ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا نیکسٹ دوستوں آپ کو بتاتے ہیں جی ٹھیک ہے تو نیکسٹ دوستوں شوق کیجیے ماشاءاللہ ٹھیک ہے ساتھ ساتھ آپ کو یہاں سے بھی چلا کر دکھاتے ہیں تو گبن ورائٹی ہے تقریباً کتنا وارا ہے جی سیکنڈ ٹائمر دوستوں ٹھیک ہے یہاں سے آپ کو چیک کروا دیتے ہیں سیکنڈ ٹائمر ہے ٹھیک ہے یہ باقی تھن دیکھیں اچھا گیپ مناسب گیپ مٹھی بھر تھن یہاں سے بھی آپ دوستوں چیک کر سکتے ہیں ٹھیک ہے لمبی بریڈنگ کے لیے اچھے جانور ہیں دوستوں ٹھیک ہے یہ باقی اسی لیے میں کہہ رہا ہوں دونوں طرف سے آپ کو شوق کروا رہے ہیں مکمل تسلی کے ساتھ ریٹس میں دوستوں کمی بیشی ہو جائے گی ٹھیک ہے آپ کو پتا ہے اچھا جانور ہو کوالٹی ہو تو ریٹس اصل چیز ہوتے ہیں جانور کی نسل کے دوستوں ٹھیک ہے نسل جتنی اچھی ہو تو چیز اتنی اچھی ہوگی دوستوں یہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں باقی ڈیمانڈ کی طرف اگر آئے صاحب بھائی اس کی ڈیمانڈ آپ کو 490 ٹھیک ہے 490 دوستوں اس میں بھی کمی بیشی ہو جائے گی نیکسٹ بریڈ دوستوں یہ بھی یہ تازی ہوئی ہے نر ہے بازی دوستوں 7 اس کے نر ہے جی یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے دن ہوئے جی سونے 7 سے 8 دن ہوئے ہیں جی اچھا 2 ٹائم کتنا دودھ کر رہی ہے اس ٹائم تقریباً 9 لیٹر اگر کوئی بھائی دے رہے ہوتے آ کے ایسی 2 ٹائم چوائی کر کے نہ کوئی ایشو نہیں دوستوں آپ آئیں چوائی کریں بھائی کا کہنا ہے کوئی ایسی بات نہیں ہے چیز پسند کریں ماشاءاللہ یہ یہاں سے بھی دوستوں آپ کو چیک کروا دیتے ہیں ٹھیک ہے یہ تو 8 سے 9 لیٹر کتنا وارا ہے تقریباً جی تیسرے وارے پر ہے ٹھیک ہے اور دونوں چھکی پوری ہے ٹھیک ہے باقی یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ ڈیمانڈ کی آپ نے اس نے 470 تو دوستوں اس میں پیار محبت ہو جائے گی کمی بیشی ہو جائے گی نیکسٹ دوستوں آپ کو گبن دکھاتے ہیں یہ دندو جی یہ پوری ہے ٹھیک ہے یہاں سے دکھا تو دوستوں کتنے دن لیتی ہے جی صاحب بھائی یہ والی دوستوں 10 سے 15 دن لیتی ہے اور دندو پوری ہے جی ٹھیک ہے اس تک کی ریٹ آپ نے 480 ٹھیک ہے باقی یہاں سے بتا دیں تمام میں ریٹس میں کمی بیشی ہو جائے گی صاحب بھائی موبائل نمبر اپنا دے دیجیے ہمیں جی 0315 0145 980 دوستوں کانٹیکٹ نمبر ہے لوکیشن گوندل منڈی کے بالکل ساتھ چند کلومیٹر یعنی کہ صرف 4 یا 5 منٹ کا راستہ ہوگا دوستوں ایگزیکٹ مدروٹا ہے ٹھیک ہے آپ آئیں وزٹ کریں تسلی کے ساتھ دوستوں ماشاءاللہ بریڈیں خریدیں کوئی ایشو بھی نہیں ہے ٹاپ کوالٹی کی دوستوں بریڈیں اویلیبل ہیں یہاں سے شوق کر سکتے ہیں ماشاءاللہ آپ کو پتا ہے کہ فارم کا مال کافی بھروسے مند ہوتا ہے بنسبت منڈی کے یہ نہیں کہ منڈی میں بھی دھوکے بازی لیکن آپ کو پتا ہے اکثر ہو جاتا ہے لیکن ماشاءاللہ یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں بہترین بریڈیں اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں ریٹس میں دوستوں کمی بیشی ہو جائے گی ریٹس فائنل نہیں ہے اس کے ساتھ ہی دوستوں اجازت چاہیں گے اللہ حامی و ناصر پاکستان زندہ باد